अस्सलाम वालेकुम, वेलकम यू आफ्टर द ब्रेक। तो अब हम अपना ग्रामर का सेशन इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। ग्रामर जो 6C लेसन के साथ ग्रामर है, उसमें हम आज जो वर्ड पढ़ेंगे ग्रामर में वो है हासबा। हासबा कुरान में तकरीबन 42 मरतबा आया है और ये है इसका वर्ड क्लाउड। ये पढ़ के पत्ता है, नॉट क्लाउड एग्जैक्टली, बट कुछ भी आप इसे कह सकते हैं। इसमें हासबा के पैटर्न पर आने वाले जितने भी फेल हैं उनको लिखा गया। जो ज्यादा मर्तबा रिपीट हुआ है उसको ज्यादा बड़ा लिखा गया है। तो इसको देख के हमको पता चल रहा है कि कातला जो है ये नंबर 1 है। उसके बाद साइज के हिसाब से आप देखेंगे बहुत बारीक बारीक भी लिखे हैं, मतलब वो कम कम इस्तेमाल है। तो ये सिर्फ आपकी मालूमात के लिए है कि आप इसको देखें कि ये अल्फाज किस किस कौन कौन से अल्फाज इस पैटर्न पर आते हैं, और हर फेल को आप देखेंगे हासबा की पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखेंगे, और उसी तरह से इसका टेबल बनेगा। जैसे कि हासबा का बनेगा तो इन तमाम अफ़ाल का टेबल एग्जैक्टली हासबा की तरह ही होगा। कुछ एक्सेप्शंस होंगे बीच में, और वो एक्सेप्शंस आपको साथ साथ बता दिए जाएंगे। और इस पैटर्न पर ऑलमोस्ट 500 अफ़ाल आए हैं हासबा के पैटर्न पर। हासबा इटसेल्फ तो ऑब्वियसली कम आया है, पीछे मैंने आपको बताया कि 42 टाइम्स आया है, बट उसके पैटर्न पर आने वाले जो अल्फाज या अफ़ाल हैं वो 500। हम पढ़ चुके हैं QC1 में 3 लेटर वाले सही अफ़ाल, जिनके तीनों लेटर सही थे, जिसमें कोई कमजोर यानी कि अलिफ वाव और या मौजूद नहीं था। उसके बाद हमने QC2 में पढ़े कमजोर वाले, और कमजोर जो थे वो लेटर नंबर 1 में हो सकता था, पहले में कमजोर आ सकता था, सेकंड नंबर पे कमजोर लेटर हो सकता था, और लास्ट में कमजोर हो सकता था। उसके बाद इसके साथ साथ हमने ऐसे लेटर्स भी ऐसे वर्ब्स भी पढ़े थे जिसमें एक लेटर 2 मरतबा आ रहा। हमजा वाले अफ़ाल भी हमने किए थे जिसमें हमजा शुरू में भी था, हमजा दरमियान में था, और हमजा एंड में। तो ये वो एक शॉर्ट सी समरी है जो हमने QC1 और QC2 में। अब हम QC3 में मौजूद हैं। तो QC3 में हम कर रहे हैं ऐसे अफ़ाल जिनको हम कह रहे हैं मज़ीद। और मज़ीद भी क्या है कि जो अफ़ाल हमने पहले पढ़े हैं 3-3 लेटर वाले, उन 3 रूट लेटर्स के अलावा उसमें कुछ और हुरूफ, कुछ और लेटर्स ऐड कर दिए गए हैं। मज़ीद यानी कि ज़्यादा कर दिया गया है, भी उसमें उनके रूट लेटर्स में कुछ अल्फाज का, कुछ हुरूफ का इजाफा करते हैं। मसलन हमने सीखा था QC1 में समया। जैसे समया है उसी पैटर्न पर अलेमा भी है, उसी पैटर्न पर सलेमा भी। अब जब हम इसमें कुछ लेटर्स को ऐड कर देंगे, एक चीज याद रखिए कि जो लेटर्स हम ऐड करेंगे वो रूट लेटर्स नहीं बनेंगे। रूट लेटर्स विल रिमेन द ओल्ड सेम 3 लेटर्स। वही 3 लेटर्स रूट लेटर्स होंगे। ये होंगे रूट लेटर्स से एक्स्ट्रा लेटर्स, मजीद होंगे, एक्स्ट्रा होंगे। इनको हम रूट लेटर्स नहीं कहेंगे। एक चीज ये पक्का पक्का बिठा ले तमाम कि वो रूट लेटर्स नहीं बने। समया से अलेमा, सलेमा ये एक पैटर्न पर आ रहे हैं। ये तीनों ये ट्राई लेटर हैं, ठीक है, ये रूट लेटर। अब इसका जब हम मजीद भी बना रहे हैं अलेमा से तो बनता है अल्लामा। और भी बनेंगे, और भी डिफरेंट होंगे, बट हम शुरू कर रहे हैं अल्लामा से। अल्लामा में आपको एक तशदीद नजर आ रही है। तशदीद का मतलब ये होता है कि वो लेटर जिस पे तशदीद होती है वो 2 मरतबा होता है। एक मरतबा वो पिछले लेटर के साथ, जब पढ़ाई का ये रूल है तो उसको पढ़ते हैं हम कैसे, एक मरतबा उसे अपने से पहले आने वाले लेटर के साथ जोड़ा जाता है, और दूसरी मरतबा वो खुद होता है। तो अल्लामा इसमें आपको तशदीद बता रही है कि लाम लेटर जो है ये 2 मरतबा का है, लाम प्लस लाम है, ठीक है। सलेमा से जैसे बन जाता है मजीद भी अस्लमा, इसमें हमजा एक्स्ट्रा डाला गया। मजीद फी जो है इसका ये अस्तमा है, तो ये हमजा जो है ये हमने इसमें एक्स्ट्रा ऐड किया। सलेमा का मतलब होता है वो सलामत रहा, और असलमा का मतलब होता है उससे फर्मा बरदारी।
ضروری نہیں ہے کہ جو آپ نے ٹرائی لٹرل 3 لیٹر والا پڑھا ہے جب اس کا مزید بھی ہوگا تو اس کا بھی مطلب ایگزیکٹلی وہی، مطلب اس کا ایگزیکٹلی تو ہو سکتا ہے، مطلب کبھی کبھی ہو سکتا ہے، بہت کم ہے مگر ہو بھی سکتا ہے، لیکن زیادہ تر اس کا مطلب علیحدہ ہوگا، اور بعض دفعہ علیحدہ ہوتا ہے اور اس میں پھر اس کا جو مفہوم ہوتا ہے نا وہ ملتا جلتا ہوتا ہے، جیسے عالمہ کا مطلب ہے اس نے جانا اور علامہ کا مطلب ہے اس نے سکھایا، دونوں ڈفرینٹ ہے، بٹ دونوں میں کیا ریلیشن ہے، کچھ نہ کچھ نالج کی بات ہوتی ہے، تو اتنا سا اس میں کامن چیز ہے، ادروائز ٹوٹلی ڈفرینٹ ورڈ، ورڈ تو ہے ہی ڈفرینٹ، سیم ورڈ نہیں ہے، اسی طرح سے سلمہ وہ سلامت رہا اور اسلامہ ہو گیا اس نے فرما برداری، تو یہ دیکھیں بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ مطلب ہے، کوئی اس کا آپس میں کوئی تعلق بھی نہیں، تو ایسے الفاظ آئیں گے ان کو آپ کبھی یہ نہ سوچیں گے اس کا تو مطلب یہ تھا تو یہاں تو اس کا مطلب بدل گیا، مطلب بدلے گا کیونکہ لفظ بدل گیا ہے۔ بہت سارے مزید بھی ہیں، جیسے اردو میں مزید بھی کی ہم نے مثال کی تھی، نکلا، نکالا، نکلوایا، اسی طرح سے عربی میں بھی مزید بھی بے شمار ہیں، لیکن ہم شروع میں صرف 5 سے شروع کر رہے ہیں تو ہم ان 5 کو، اور ان 5 کو ہم نے 2 جملوں میں کر دیا، 3 الگ اور 2 الگ، 3 پلس 2، اس سے یہ ہے کہ وہ ہم کو یاد رکھنے میں آسانی ہوگی۔ علامہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے سکھایا، اور اس کے لیے سیکھنے کا جو ورڈ ہے وہ ہے تعلیم، اسی طرح محاسبہ کا مطلب ہے اس نے حساب دیا یا اس نے محاسبہ کیا، اور اس کے لیے جو اسم مصدر جو استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے محاسبہ، محاسباتن، اسلامہ اس نے فرما برداری کی، اسلام فرما برداری کا، مسلم کون ہوتا ہے تو فرما برداری کرتا ہے، اسلام کیا ہے فرما برداری، تو ان 3، اور دوسری انٹرسٹنگ بات مزید ہی میں یہ ہے کہ ہم نے اب تک جتنے افعال پڑھے تھے ان کے جو مصدر تھے سب کے وہ سب الگ الگ آ رہے تھے، اب جیسے فتح کے جو فتح گروپ میں آنے والے جتنے افعال تھے ان سب کے مصدر الگ الگ تھے، دو چار مل بھی رہے تھے، ملتے جلتے بھی تھے، لیکن اس کو ہم رول نہیں بنا سکتے تھے کہ یہ سب ملتے ہیں، ہم کہتے تھے کہ مصدر کا کوئی بھی پیٹرن ہے، اسی طرح نصرہ گروپ پہ آنے والوں کا جو مصدر تھے وہ ڈفرینٹ تھے، ہر گروپ میں آنے والے جو مصدر تھے وہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ تھے، کچھ میچ کر رہے تھے بٹ ان کا میچ کرنے کا ریزن یہ نہیں تھا کہ وہ اس گروپ سے ہیں تو اس لیے وہ ایسے ہیں، جبکہ مزید ہی میں یہ بہت آسانی ہے کہ جو علامہ ٹائپ کے آئیں گے افعال جس کا سیکنڈ لیٹر تشدید والا ہوگا وہ سب کے سب تعلیم کے پیٹرن پہ فٹ ہو جائے، سب کے سب تعلیم پر آ جائے، آپ نے ایک تا لگانی ہے شروع میں، ایک یا لگانی ہے سیکنڈ لاسٹ میں، بیچ میں آپ نے روٹ لیٹر ڈالنا ہے عین لام میم، ایک ہی مرتبہ لام ڈالیں گے اس میں کیونکہ روٹ لیٹر اس کے عین لام میم، تو علامہ پیٹرن پر آنے والے جتنے افعال آپ دیکھیں اس کی پہچان آپ کر لیں گے اس تشدید، سیکنڈ لیٹر پہ تشدید، اس کو آپ تعلیم پہ فٹ کر سکتے ہیں، تعلیم کے اوپر وہ آ جائے، اسی طرح محاسبہ پیٹرن پر آنے والے تمام فعل محاسباتن پر آ جائے، محاسباتن میں فٹ ہو جائے، اسی طرح اسلمہ پیٹرن پر آنے والے جتنے بھی افعال ہوں گے وہ سب کے ساتھ اسلام پہ فٹ ہو جائے گا، مطلب اسلام کے پیٹرن پہ فٹ، تو مزید ہی میں یہ بڑے مزے کی بات ہے کہ جو ہم آپ کو ماضی کا ایک ایک ورڈ بتائیں گے اور اس کے ساتھ جو اس کا مصدر ہوگا تو ماضی کے پیٹرن پر آنے والے تمام افعال جتنے بھی ہوں گے وہ کمزور والے بھی ہوں گے اور وہ صحت مند والے بھی ہوں گے، جیسے ٹرائی لٹل میں تھے ہم نے صحت مند کیے پھر ہم نے کمزور کی، اس میں بھی ہم ایسے کریں گے، صحت مند بھی کریں گے کمزور بھی کریں گے، تو وہ سب کے ساتھ اپنے جو ان کے مصدر ہیں جن کو ہم ایک جملے کے ذریعے سیکھیں گے اس میں وہ فٹ ہو، آپ کے لیے پہچاننا بہت آسان ہو جائے گا کہ یہ اس سے ہے، جبکہ ٹرائی لٹل جتنے ہم کیے تھے اس کا اگر ہمیں مصدر بتا دیا جائے کہ کسی رینڈم ورڈ کا جو ہم نے کبھی نہ پڑھا ہو تو ہم اس کا باب یا اس کا جو چیپٹر ہے وہ ہم اس کا بتا ہی نہیں سکتے انلیس آپ کو پہلے سے آتا ہو یا آپ ڈکشنری نہ دیکھیں تو نہیں بتا سکتے، لیکن مزید ہی میں یہ مزے کی بات ہے کہ اگر آپ کو ماضی پتہ ہے تو آپ اس کا مصدر بنا سکتے ہیں، اور اگر آپ کو مصدر کہیں سے کوئی ایسا ورڈ بتا دیا جائے جو آپ نے کبھی نہیں پڑھا، فرسٹ ٹائم آپ پڑھ رہے ہیں
لیکن آپ اسے پہچان لیتے ہیں کہ یہ تعلیم پر آ رہا ہے، یہ اسلام پر فٹ ہو رہا ہے، تو آپ اس کا باپ بتا سکتے ہیں. باپ پتہ چلے گا تو آپ اس کا ماضی بھی بتا سکتے ہیں، آپ اس کا مضارع بھی بتا سکتے ہیں، مطلب آپ اس کا پورا ٹیبل خود سے بنا سکتے ہیں. جی ابھی تک جو میں نے بولا آپ لوگوں کو سب کو سمجھ آیا؟ آئی ایم ٹرائنگ ٹو بی سلو کہ آپ لوگ آرام آرام سے سمجھ سکتے ہو. جی ہاں، تھینک یو. ٹھیک ہے، تو اس کی روشنی میں ہم اب یہ جملے کو سیکھتے ہیں. تعلیم اور محاسبہ کی اچھا یہ دو جملے چل رہے ہیں. تعلیم اور محاسبہ کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے، اور ایک تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. دونوں باتیں ایک ہی ہیں. تو ایک سائڈ میں یہ بھی تھا اور اس سائڈ میں یہ بھی ہے. تو تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. علامہ حاسبہ اسلم، اس کو آپ لوگ بھی دہرا دیجئے. تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. علامہ حاسبہ اسلم. اس کے بعد تو دوسرے جو ہمارے سینٹینس ہیں وہ ہیں کہ اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلافا استغفار. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. اختلافا استغفار. تو ان میں جو جو ایکسٹرا لیٹرز آئے ہیں وہ آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے کہ کون کون سے اس میں لیٹر ایکسٹرا آ رہے ہیں. آج ہمارا لیسن ہے حاسبہ. حاسبہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پر ایک ریڈ لائن سے آپ کو بتا دیا گیا ہے، ریڈ لیٹر ہے الف. تو یہاں پر پہلے لیٹر کے بعد الف زیادہ ہے حاسبہ میں، ورنہ اس کے جو روٹ لیٹر ہیں وہ اس حساب سے کیا بن رہے ہیں دیکھ کے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ اس کے روٹ لیٹر ہیں ہا، سین اور یہ اس کے روٹ لیٹر. اور الف اس میں ایکسٹرا رہا، یہ رہا الف تھوڑا ٹیڑھا بن گیا ہے، الف اس میں ایکسٹرا ہے تو یہ بن گیا حاسب. اب ہا سین اور با جو ہے اس سے ڈفرنٹ باب سے یہ آتا ہے اور اس کا ڈفرنٹ مطلب ہوتا ہے. جیسے یہ نصرہ سے بھی آتا ہے، جب حسبہ نصرہ سے ہوگا تو یہ حسبہ یا صبح ہو جائے گا نا. یہاں اس کا مطلب ہو جاتا ہے جب یہ نصرہ کے ساتھ آتا ہے تو حساب کرنا، کاؤنٹ کرنا، شمار کرنا اس کا مطلب. جب یہی آپ کا سمیا سے آتا ہے، ایک اور باب بھی ہوتا ہے سمیا سے ملتا جلتا، لیکن اس کو ہم نہیں ڈسکس کریں گے، وہ بھی ہم نے نہیں کیا. لیکن سمیا سے بھی جب یہ آتا ہے تو اس کا مطلب ہو جاتا ہے خیال کرنا، گمان کرنا. ہا سی با سمیا سے. تب یہ جیسے سورہ کہف میں بھی آتا ہے نا، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. ام حسبت، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، کیا تم یہ خیال کرتے. اسی طرح سے یہ ایک اور باب سے بھی آتا ہے جو ہم نے نہیں پڑھا ہوا، وہاں اس کا مطلب ہوتا ہے کافی ہو جانا. جیسے حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہم کہتے ہیں تو اللہ میں ہمارے لیے کافی ہے. اس کے ڈفرینٹ معنی ہیں. جب یہ باب اس کا چینج ہوتا ہے، اس کا گروپ چینج ہوتا ہے، اس کا معنی کچھ یہ تو آپ کو پتہ ہے معنی چینج ہوتا ہے. ملتے جلتے معنی ہو سکتے ہیں لیکن چینج ہو جاتا ہے. جب حاسبہ کے ساتھ یہ آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا اس نے حساب لیا یا اس نے محاسبہ کیا، الف زیادہ کے ساتھ. اب یہ جو الف آیا ہے مزید پیر کی ایک یہ بھی کریکٹرسٹک ہے کہ جو ایکسٹرا ورڈ اس کے 3 لیٹر کے ساتھ جوڑا جائے گا وہ ایکسٹرا ورڈ تھرو آؤٹ دا ٹیبل چلے. وہ اس کو ہم کہیں اومٹ نہیں کریں گے کہ چلو جی یہاں پہ ہٹا دیں وہاں پہ ہٹا دیں، ایسا نہیں. وہ سارے کا سارا تھرو آؤٹ دا ٹیبل وہ ایکسٹرا ورڈ کو چلنا ہے. جیسے اور باقی تو یہ ویسا ہی ہے جیسے ہم نے کہتے ہیں نا بچپن سے پڑھتے آنے والی بات ہے، بچپن سے پڑھ رہے ہیں ہم، پہلی کلاس سے پڑھ رہے ہیں کہ فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، باقی وہی پیٹرن ہے ہر فعل کا. تو حاسبہ ہو گیا اس نے حساب دیا، حاسبو سب نے حساب دیا.
हासब्ता, अब देखें अलिफ को नहीं छोड़ना है हमने जो एक्स्ट्रा डाला हुआ है। हासब्ता आपने हिसाब दिया, हासब्तु मैंने हिसाब दिया, हासब्तुम तुम सबने हिसाब लिया, हासबना हम सबने हिसाब। तो टेबल तो मुश्किल नहीं है, क्योंकि आपके टेबल अगर पक्के हैं कुछ पुराने पिछली क्लासेस के, तो टेबल बिल्कुल आसान है। हासबा, हासबु, हासब्ता, हासब्तु, हासब्तुम, हासबना। एक मतलब और दोहराते हैं इसको, हासबा, हासबु, हासब्ता, हासब्तु, हासब्तुम, हासबना। ठीक है, क्वेश्चन आंसर स्टेप। हल हासबा, क्या उसने हिसाब लिया? नाम हासबु, नाम हासबा, नाम हासबा। अगर उसने नहीं लिया होगा तो हम क्या कहेंगे? ला हासबा, मा हासबा, माँ हासबा, माजी के हाँ, साथ ओ- माँ, ओके, माजी के साथ माँ, सॉरी, ठीक है। तो हासबा, माँ हासब, सॉरी, हल हासबा तो नाम हासबा, हल हासबु तो नाम हासबु, हासबा का आंसर हासबा, हासबु का आंसर हासबु। हासबु। अब आ जाइए ता तू तुम ना, ये वही गाना है जो हमने QC1 में सीखा था, ठीक है। ता तू तुम ना, हल हासबता, नाम हल नाम हसबतु, नाम हासबतु, नाम हासबतु, हल हासबतुम, नाम नाम हसबना, हासबना। नाम हासबना। ये वही है तू तू जो था ना, ता तू तुम ना। आंसर क्वेश्चन इनका हमने ऐसे ही देना है, इधर वाला वो है, दोनों सेम वर्ड से दिए जाएंगे। और जब आपकी हमारी बात आएगी तो आप, मैं, आप सब, हम सब ऐसे आंसर करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक सबका क्लियर हो गया। अब देखते हैं हम उसका मुजारे कैसे करेगा। हासबा का जो मुजारे है वो है युहासिबु, वो हिसाब लेता है। एक चीज और इसमें है, जो हमारा पहला जुमला है ना कि तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से, जो तीन वर्ड जोड़े गए हैं पहले सेंटेंस में, इन तीनों में एक और चीज जो मुश्तरक आ रही है वो ये कि तीनों के मुजारे जो है वो यू से शुरू होते हैं, या पेश यू। इससे पहले हमने जितने टेबल्स किए थे QC1 और 2 में, वो सब मुजारे आपको याद है ना। मुजारे के ऊपर मुजारे की जो निशानी थी उसके ऊपर हमेशा जबर होती थी। फतहा यफ्तहु, नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, समिया यस्माउ, इस तरह से, ठीक है, याद है ना, ऐसी था। तो सबके मुजारे जो थे वो जबर, सबके मुजारे नहीं, सॉरी, सबके मुजारे की जो निशानी थी, मुजारे की जो अलामत लेटर था उसके ऊपर जबर थी। लेकिन ये तालीम, मुहासबा और इस्लाम वाले जो अफाल आएंगे, इन सब के मुजारे जो है वो या पेश यू से शुरू। बाकी सब इसके भी या से है, मतलब जबर के साथ आएंगे, सिर्फ ये तीन पेश के साथ आएंगे, ठीक है। तो यह युहासिबु, वो हिसाब लेता है। जब आपको युहासिबु पता चल गया तो अब अगली गाड़ी आप चला लेंगे, आपको इंजन मालूम हो गया कि जो इंजन है हमारा उसके ऊपर युहासिबु है, ठीक है। तो युहासिबु, फिर युहासिबुना, तो हासिबु, तो हासिबु, तो हासिबुना, नुहासिबु, ठीक है। युहासिबु, युहासिबुना, तो हासिबु, उहासिबु, तो हासिबुना, नुहासिबु। अब इसको हम आंसर क्वेश्चंस करते हैं। हल युहासिबु, तो हम इसे कहेंगे नाम युहासिबु, नाम युहासिबु। हल युहासिबुना, नाम युहासिबूना, बिल्कुल ठीक। हल तुहासिबु, नाम उहासिबु, उहासिबु। हल तुहासिबुना, नाम ना- नुहासिबु, नाम नुहासिबु। नाम नुहासिबु। देखें, ये तो मतलब ये तो इसमें तो कुछ चेंज नहीं आ रही है आंसर क्वेश्चन के लिए।
آپ کو اسی طرح سے کرنا ہے. میں اسی لیے سلائڈ کیونکہ یہ ایک ایک کر کے نہیں آتے نا تو میں پھر اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر کے آپ لوگوں سے پوچھتی ہوں. الحمدللہ آنسر کوشچن سب کو آتے ہیں کرنے. اب ہم اس کا عمل بنائیں گے. عمل کے لیے جو اس میں ہم تبدیلی لائیں گے وہ یہ ہے. یہ کسی کا مائک کھلا رہ گیا ہے, کائنڈلی بند کر دیجیے. تو حاسبہ ہے پھر یحاسبو ہے, تو اس کا عمل بن جائے گا حاسب. سیکنڈ لاسٹ لیٹر کو سکون دینا ہے ایز یوزول. عمل کا جو لاسٹ لیٹر ہوتا ہے وہ سکون والا ہوتا ہے. سکون دیا لاسٹ میں اور سیکنڈ لاسٹ پہ زیر لگا. یہ اس کا طریقہ ہے بنانے کا. لیکن آپ بس یاد کر لیجئے طریقہ, آپ کو ساتھ ہی سمجھ میں آ جائے گا. لاسٹ لیٹر کو سکون دیا اور اس پہ سیکنڈ لاسٹ پر زیر لگا دی, تو یہ بن گیا حاسب. حاسب کا مطلب ہے حساب لے, محاسبہ کر. ٹھیک ہے, تو یہ بن جائے گا حاسب. جب واحد ہوگا حاسب تو جمع کیا ہوگا, اس میں تو او ہی کرنا ہے نا خالی ہم نے. حاسبون. حاسبو, اون نہیں, کبھی نون نہیں آتا. امر میں نون نہیں ہوتا, جمع کے لیے الف لگایا جاتا ہے. تو حاسب اور حاسبو. حاسبو. اور لا کے لیے تو کیا ہے کہ جو سمپل آپ کا مضارع ہوتا ہے اس کی نشانی نہیں ہٹائی جاتی اور آخر میں سکون کر دیا جاتا ہے. تو حاسبو تھا, ٹھیک ہے. آپ سامنے والے کو کہتے ہیں کہ آپ حساب لیتے ہیں, اب آپ کہہ رہے ہیں لا تو حاسب, تو میں حساب مت ہو, تو وہ تو حاسب ہو جائے گا. حاسب حاسبو, لا تو حاسب لا تو حاسبو. اگر کوشچن ہو کہ حاسب حساب لو تو کیا جواب ہوگا اس کا؟ احاسب, احاسبو. حاسبو, وہاں ساکن نہیں کریں گے ہم, حاسب. اور حاسبو کیا ہو جائے گا؟ نحاسب. نحاسبو. نحاسب. بالکل ٹھیک. اس میں امر میں ہم کو سکون دینا ہے لیکن جواب میں ہم نے سکون نہیں کرنا ہے. جواب میں ہمیں وہ کام کرنا ہے نا جو کرنے کو کہا ہے, تو پھر سکون کیسے آئے گا؟ پھر تو کام کرنا ہے. حاسب حساب لو تو حاسب حساب لوں گا. ٹھیک ہے, اگر آپ حساب حاسب کا ہم ٹرانسلیشن حساب لیتا ہوں حساب لوں گا دونوں کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم اس کا سا لگا دیتے ہیں تو پھر تو انڈرسٹوڈ ہو جائے گا کہ یہ پکا پکا جو ہے آپ کا وہ ہو گیا ہے, کیا کہتے ہیں, فیوچر. اگر اس سے میں پہلے سا لگا دوں, ساحاسبو میں حساب لوں گا, سنحاسبو ہم حساب لیں گے. عنقریب بولنے کی ضرورت نہیں ہے. سین اٹ سیلف از ٹیلنگ یو کہ یہ فیوچر کی بات ہے. وہ اگر ہم فیوچر میں جائیں گے کہ وہ نیئر فیوچر ہے یا فار فیوچر ہے تو وہ ایک الگ بحث ہے, اس کو چھوڑ دیں. سا لگانے سے یہ جو ہے اسپیسیفک فار فیوچر اونلی, اور سا نہیں ہوگا تو یہ پریزنٹ اور فیوچر دونوں کے لیے سمجھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اس میں فرق ہوتا ہے اگر سا لگائیں اور سا نہ لگائیں, دونوں طرح سے ٹھیک ہے. الحمدللہ سو فار سو گڈ, اب تک سب ٹھیک چل رہا ہے. ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ پوچھنا تھا کہ تو محاسبہ کر اپنے آپ کا, تو اس میں یہ اس کا ترجمہ مطلب عربی یہ ہوگی یحاسبون انفسهم. ابھی ہم وہاں پہنچیں گے. آپ اگلے صفحے نہ پڑھیں, آپ وہ ادھر فوکس کریں جو ہم ابھی کر رہے ہیں. آپ اگلے صفحوں پہ جا رہی ہیں تو پھر یہ رہ جائے گا سمجھنے سے. ٹھیک ہے, وہ اس تک ابھی ہم پہنچیں گے انشاءاللہ, تو پھر اس کو بھی کریں. اوکے, جزاک اللہ. آئیے اب اس کا اسم الفاعل بناتے ہیں. اس کا اسم الفاعل حاسبہ کا بنے گا محاسبن. محاسبن حساب لینے والا, محاسبہ کرنے والا. ٹھیک ہے, منہ لگ جائے گا اس کے پہلے, منہ پہ منہ لگے گا, جیسے ہم نے پچھلی دفعہ بھی بات کی تھی کہ منہ پہ منہ لگے گا, میم پہ منہ لگا دیا جائے گا تو بن جائے گا محاسبن. اور اسم المفعول جو ہے اس میں سیکنڈ لاسٹ کے اوپر زبر آ جائے گی, تو محاسبن اور محاسبن. اس مزید بھی کے جو اسم المفعول بنتے ہیں نا یہ بھی بڑے ایک ہی جیسے, دونوں ایک سے. وہاں تو ہم لاتے تھے اسم الفاعل کو فاعلن کے پیٹرن پر اور اسم المفعول کو مفعولن کے پیٹرن. یہاں دونوں کا ایک ہی پیٹرن ہے, مطلب پیٹرن ایک ہی ہے, محاسبن محاسبن, معلمن معلمن.
डिफरेंस क्या है कि जो सेकंड लास्ट आपका लेटर है, लास्ट लेटर के ऊपर तो तनवीन को आना ही आना है, ठीक है ना, वो तो तनवीन आएगी इस सूरत में जब वो अलिफ लाम नहीं लगा है। अलिफ लाम लगा होगा तो सिंगल हरकत आती है, उसको छोड़ के लास्ट हरकत को, जो सेकंड लास्ट आपका लेटर है तो सेकंड लास्ट इस्मुल फाइल में आप जेर लगाएंगे और इस्मुल मफूल में आप उसी को जबर या फतहा लगाएंगे। तो मुहासिबुन, मुहासबुन, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, और भी हम पढ़ेंगे तो आप देखेंगे डिफरेंस सिर्फ यहीं पर आ रहा है। तो मुहासिबुन और मुहासबुन, और इसका जो मस्दर है वो है मुहासबातुन। हम उर्दू में मुहासबा बोल देते हैं, सीन को साकिन भी कर देते हैं या सीन के नीचे जेर लगाते हैं मुहासिबा, जबकि असल जो वर्ड है वो है मुहासबातुन। और इसमें जो है एक्स्ट्रा बात है वो ये है कि इसमें भी शुरू में इसके मुंह लगेगा, और जो आ रहे हैं मसादिर उनमें सब में मुंह नहीं है ना, इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल में मुंह आएगा, लेकिन इसके मस्दर में भी मुंह आएगा क्योंकि ये हासबातुन पे हमको इसको दिखा, एक मुंह आएगा और एक आखिर में ये बोलता भी आएगा, मुहासबातुन, ठीक है, मुहासबातुन। इससे मिलते जुलते और अभी एक दो वर्ड हम देखेंगे और उनके भी हम देखेंगे कि इसी पैटर्न पर उसका बनेगा मस्दर, ठीक है। तो ये हो गया मुहासिबुन, मुहासबुन और मुहासबातुन। तो हल अंता मुहासिबुन, हल अना मुहासबुन, नाम आपको नाम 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 नाम, नाहनु मुहासिबुन। हाँ। फिर अगर है कि हल अंतुम मुहासिबूना, फिर आप कह सकते हैं कि नाम नाहनु मुहासिबूना। मुहासिबूना बोलिए, प्रैक्टिस रखिए मुहासिबूना बोलने की, क्योंकि ये मुहासिबूना है तो ये मुहासिबीना भी होगा कहीं, ठीक है। तो हमें डिफरेंस पता होना चाहिए क्योंकि ये जमा सालिम आ रही है ना, इसमें ये ऊना इना दोनों साउंड के साथ आ सकते हैं। इस तरह से हमारा टेबल जो है अभी उसके लास्ट एक रह गया है जुज, और वो है मुन्नस का। हुआ हासबा या हासबत, रूल वही है साकिन ता लगाने का, हासबा है तो हासबत, हुआ युहासिबु या तुहासिब, ये भी वही है, युहासिबु तुहासिबु ता लगा। तो अब हमारा टेबल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, कंप्लीट हो गया। इस पूरे टेबल को हम एक मरतबा दोहरा लेते हैं, सब आप लोग भी दोहराइए माइक बंद करके और मेरे साथ था, ठीक है। हासबा, हासबू, हासबता, हासबतू, हासबतुन, हासबना, युहासिबु, युहासिबूना, तुहासिबु, उहासिबु, तुहासिबूना, नुहासिबु, हासिब, हासिबू, ला तुहासिब, ला तुहासिबु, मुहासिबुन, मुहासबुन, मुहासबतुन, हुआ हासबा, हिया हासबत, हुआ युहासिबु, हिया तुहासिब। ये हमारा टेबल जो है ये कंप्लीट हो। शॉर्ट हम इसकी 6 जामियां कर लेंगे। हासबा, युहासिबु, हासिब, फिर है मुहासिबुन, मुहासबुन और मुहासबतुन। पहली 3 जामियां फेल की, लास्ट की 3 जामियां इसमें फाइल, इसमें मफूल, इसमें मस्दर, ये तीनों इसम की जामियां। और चूंकि ये इसम है तो इसम पे सारे रूल लगेंगे इसम के, यानी वो अगर जमा सालिम बनेगी तो वाउन जानून आएगा, मुन्नस होगी तो अलिफ और लंबी ता आएगी, और उसके साथ साथ तनवीन आएगी इसके एंड पर, या फिर शुरू में अलिफ लाम आएगा। अलिफ लाम और तनवीन दोनों एक साथ इकट्ठा नहीं होंगे, या अलिफ लाम शुरू में होगा या एंड पर तनवीन होगी एक साथ। अब थोड़ी सी हम प्रैक्टिस उनकी कर लेते हैं जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। वो वाला फिर हमने किया था अल्लाह,
अल्लामा का शॉर्ट क्या है? अल्लामा उसने सिखाया, युअल्लिमु अल्लिम, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन और तालीमुन, सारी भाषा। अभी हमने हासबा किया, तो हासबा, युहासिबु, हासिब, मुहासिबुन, मुहासबुन और मुहासबा। अब हासबा से मिलते जुलते अफाल हैं, एक दो हम करते हैं। इसके बाद अरबी बनाना है, तू मुहासबा कर अपने आप का। इसका तर्जुमा कोशिश करें, तू मुहासबा कर, पहले एक टुकड़ा करो। तो मुहासबा कर मैम ये अमर है ना? बिल्कुल अमर है। हसाबा, हासबा तो अमर नहीं हासिब, होता। हासिब, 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 हासिब अमर हो गया, तू मुहासबा कर अपने आप का। नफ्सा का, नफ्सा का, आसनता, बिल्कुल ठीक। आपने कहा हासिब नफ्सा का, तू मुहासबा कर अपने आप का। जब भी अपने आप के लिए आती है उसको हम नफ्स के साथ उसको मिला के बोलते हैं। हासिब का भी हो सकता है, मतलब हासिब अपना, हासिब का भी कहा जा सकता है, लेकिन हासिब नफ्सा का बेहतर है इसको बताना। ठीक है, ये सही तरीका है। उर्दू में तर्जुमा करना, युहासिबकुम बिहिल्लाह, युहासिब बिहिल्लाह। अल्लाह तुमसे हिसाब अल्लाह लेगा। हाँ, हिसाब, वो हिसाब लेगा तुम सबसे इसका, भी इसका। ठीक है, वो हिसाब लेगा तुम सबसे इसका, अल्लाह यानी अल्लाह तुमसे इस सब का, अल्लाह तुम सबसे इसका हिसाब दे। अरबी में हाँ में जवाब दें, हासिबु अनफुसकुम, हासिबु नअम हासिबु अनफुसन्ना, नहीं, हासिबु है ना। हासिबु नो, हिसाब लो हासिबु तुम नहीं, अपने आप से। हाँ, खुद से हिसाब लेना है आपने, तो आप कहेंगे हासिबु, हिसाब लो तुम। सब लोग, तुम सब अपना हिसाब लो। ये तो हो गया ना, तुम सब अपना हिसाब लो। अब जवाब दें इसका, ये तो ऑर्डर है, तुम सब अपना हिसाब लो। हा, ओ, नअम हासिबु हासिब, नाम लगाने की जरूरत नहीं होती। जब आप नाम तब आप लगाएंगे जब आपसे सवाल में हल या पूछा जाएगा, क्या ओ हासिबु, जवाब, वो फिर आप कहेंगे। ओ हासिबु, नहीं, हम कहेंगे नुहासिबु, क्योंकि हासिबु जमा हास- है, तो हम नुहासिबु से कहेंगे उसको आंसर करने। नो ठीक है, हासिबु। हाँ, तो वो जैसे मैंने उसमें लिखा था कि अगर इसको फ्यूचर के लिए करना है तो आप सा लगा के जवाब भी दे सकते हैं। नुहासिबु अनफुसना भी हो सकता है और सनुहासिबु अनफुसना, दोनों तरह से हो सकता है। जैसे हासबा था ऐसे ही हाजरा है। हासबा उसने हिसाब लिया, हाजरा उसने हिजरत। तो इसको क्विक हम करेंगे तो हो जाएगा हाजरा, हाजरू, हाजरता। हाजर, हाजरतु, जी आगे। हाजर तुम, हाजरतुम, हाजरना, हजर, हजरत, युहासिबु से ये क्या हो जाएगा? युहासिबु से युहाजिरु, बिल्कुल ठीक। युहाजिरूना, युहाजिरूना, तहाजिरू, तुहाजिरु, तुहाजिरू, ओहाजिरु, तुहाजिरु, तुहाजिरूना, तुहाजिरूना, नुहाजिरु, नुहाजिर, हासिब, हाजिर, हाजिरू, हाजिरू, ला ला तुहाजिर, हाजिर, ला ला तुहाजिरू, तुहाजिरू, मुहाजिरुन, मुहाजिरुन, मुहाजरन, मुहाजिर, मुहाजरातुन, मुहाजरुन, मुहाजरातुन बन जाएगा इसका मतलब। मुहाजरतुन, मुहाजरातुन, इसका मफूल क्या है? मुहाजिरुन और मुह- मुहाजरुन, मुहाजिर, ऑलमोस्ट वो ओके। हिजरत करने वाला। अच्छा, जो कोड्स है ना इसके, वो हम यहाँ पे स्किप कर देते हैं कोड्स को, और उसके बाद हम क्योंकि नेक्स्ट जो हमारी लेसन आएगा उसमें भी ये कोड्स आएंगे, तो उसको हम एंड पे कर देंगे। ठीक है ना, तो एक ही दफा करेंगे उसको, हमें तो दोबारा करने की जरूरत नहीं होगी। अच्छा, और दूसरी एक इंटरेस्टिंग बात मुझे बताना थी उसमें, मैंने स्लाइड जल्दी से चेंज कर ली कि वो मुझे ये डर होता है कि कहीं नहीं हुई चेंज तो क्या होगा। इसमें
یہ ہے کہ جو یہ ابھی ہم نے محاسبتن والے دیکھے، اس کا مصدر ایک تو یہ بنتا ہے محاسبتن، اور ایک جو ہے اور بھی بن جاتا ہے اس کا پیٹرن، جیسے حساب، حسابن، ٹھیک ہے، جیسے محاسبتن ہے تو حسابن بھی بنتا ہے. کچھ اور ورڈز ہیں جن کا اس طرح سے دونوں ہم نے استعمال کیے ہوئے ہیں. اینڈ میں ٹائم بچے گا تو ہم ایکسٹرا ورڈ جو ہم کریں تاکہ ہم پہلے لیسن کمپلیٹ کریں. 6B کی گرامر میں ہم جو ورڈ سیکھیں گے وہ ہے اسلمہ. اسلمہ 72 ٹائمز آیا ہے قرآن میں، اور اسلمہ کے پیٹرن پر جو پورا درخت بنا دیا ہے، اسلمہ کے پیٹرن پر 4500 ورڈز آئے ہیں اسلمہ کے پیٹرن پر، اور سب سے زیادہ اس میں آمنہ آیا ہے. اس کے بعد آپ ان کی موٹائی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سا ورڈ جو ہے وہ کتنا فریکوینٹلی یوز ہوا ہے. تو یہ والا جو اسلمہ والا جو پیٹرن ہے، یہ سب سے زیادہ آئے ہیں اس پہ افعال قرآن، سب سے زیادہ 4500 میں. So this is the most group of words جو استعمال ہے قرآن. یہ سب چھوٹے چھوٹے، اس میں آپ کو چھوٹے بڑے سب دکھ رہے ہوں گے. اس میں سے ہم کچھ پک کر لیں گے، یا آپ لوگ کچھ پک کر کے رکھیں، اینڈ پہ ہم ان کو بھی کریں ان کے ساتھ ساتھ. اس میں سے سلیکٹ کر لیجیے. کائنڈلی مائک بند کر لیجیے، کسی کا مائک آن ہے. رول آپ کو پتا ہے کہ مزید بھی میں ہم کر کیا رہے ہیں کہ جو 3 لیٹر ہیں اوریجنل روٹ لیٹرز، ان کے اندر کچھ لیٹرز کا اضافہ کر دیا گیا ہے، کہیں پہ 1، کہیں پہ 2، کہیں پہ 3، اور ان کو مزید بھی بنا دیا گیا ہے. بہت سارے مزید بھی ہیں، لیکن ہم فی الحال 5 کو دیکھ رہے ہیں، اور 5 کے لیے ہم نے ایک سینٹینس کیا ہوا ہے. تو چھوٹے چھوٹے سے ٹکڑے جو کے یہ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. علامہ، حاسبہ، اسلم. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے، اختلافا استغفر. ان جملوں کو یاد کرنے سے ہمیں نہ صرف ان کے ماضی کا ایک ایک چابی یاد ہو جاتی ہے، بلکہ ہمیں ان کا مصدر بھی پتہ چلتا ہے. اور انٹرسٹنگلی یہ جو مزید کے جتنے بھی فعل ہیں وہ سب کے جو مصدر ہیں وہ اپنے گروپ میں فٹ ہوتے ہیں. علامہ پیٹرن پر آنے والے تمام افعال تعلیم پہ فٹ ہوں گے. اسی طرح سے حاسبہ پہ آنے والے تمام کے تمام محاسبہ میں آ جائیں گے. اسلمہ والے اسلام میں، اور اختلافہ کے پیٹرن پر آنے والے تمام کے تمام اختلاف میں ہوں گے. استغفرہ والے استغفار میں ہوں گے. تو اس کا آپ اس کا گروپ پہچاننا بہت آسان ہے. اسلمہ میں سین، لام اور میم آپ لیٹر پہچان سکتے ہیں کہ اس کے جو روٹ لیٹر ہیں وہ ہیں سین، لام اور میم. سین، لام اور میم جب ثلاثی سے آتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے وہ سلامت رہا، اور جب مزید فی سے آیا ہے تو اس کا مطلب ہے اس نے فرما برداری کی. یہ حمزہ اس میں ایکسٹرا ہے، اور یہ حمزہ جو یہاں پر ایکسٹرا ہے، اس حمزہ کو ہم نے سارے ٹیبل میں لے کے چلنا ہے، یہ کہیں نہیں جائے. اسلمہ اس نے فرما برداری کی. دہراتے ہیں آپ لوگ بھی ساتھ ساتھ، ایک دفعہ پہلے غور سے سن لیجیے، پھر نیکسٹ پہ ہم دہرائیں. اسلمہ اس نے فرما برداری کی. اسلمو سب نے فرما برداری کی. اسلمتا آپ نے فرما برداری کی. اسلمتو میں نے فرما برداری کی. اسلمتم آپ سب نے فرما برداری کی. اور اسلمنا ہم سب نے فرما برداری. آپ کو میننگ پتا چل گیا تو اب آپ کو بغیر ٹرانسلیشن کے آپ اس کو ریپیٹ کریں گے. اسلمہ، اسلمو، اسلمتا، اسلمتو، اسلمتم، اسلمنا. ایک مرتبہ پھر اسلمہ، اسلمو، اسلمتا، اسلمتو، اسلمتم، اسلمنا. حل اسلم، کیا اس نے فرما برداری کی؟ نعم اسلمہ. اسلم. نعم اسلمہ. حل اسلمو، نام نعم اسلم. اسلمو. حل اسلمتا، نام نعم اسلمت. اسلمتو. اسلمتو، حل اسلمتم.
नाम नाम असलमना असलमना असलमना, ठीक है, फाइन। अब हम अल्लाह को इसके साथ अल्लाह ही की फरमाबरदारी करना है। और दूसरी बात ये कि असलमा बहुत से ऐसे फेल होते हैं जिनके साथ एक हमको लेटर लगाना पड़ता है उसका मफहूम वाज़े करने के लिए। जैसे असलमा के लिए हम लाम का वर्ड यूज करते हैं, ली और ला दोनों सूरतों में ये आता है। ली भी आएगा कहीं और कभी ला भी आपको नजर आएगा। तो असलमा अल्लाह नहीं बोलेंगे, हम कहेंगे असलमा लिल्लाही, क्या उसने फर्मा बरदारी की अल्लाह के लिए, इसका तर्जुमा नहीं करेंगे, अल्लाह की फर्मा बरदारी, लेकिन ली लगा के करेंगे। ली भी आएगा कहीं असलमा के साथ और कहीं आपको ला भी नजर आ सकता है। तो जिसकी फर्मा बरदारी की गई है उसके साथ ये हम लगाएंगे। अल्लाह की फर्मा बरदारी की है तो लिल्लाही, तो फर्मा बरदारी जिसकी की जा रही है असलमा के साथ, उसको आसिफा आपका माइक ऑन है। मैं तो जिसकी फर्मा बरदारी की जा रही है, फर्मा बरदारी करने वाला तो कोई और है ना, ठीक है, फर्मा बरदारी जो कर रहा है वो और है, जिसकी फर्मा बरदारी कर रहे हैं उसके लिए हम ये लाम का वर्ड यूज करें, लिल्लाही या ला के साथ किया जाएगा, अस्लमा लहू भी हो सकता है, तो उसकी फर्मा बरदारी। तो लिहू तो नहीं होता ना, लहू होता है, तो फिर वहां ला आ जाएगा, और वरना ये इस तरह से किया है। फॉर हल एग्जाम्पल अस्लमा, रसूल, हाँ रसूल की फर्मा बरदारी। सवाल उसकी की तो आप कह सकते हैं हल अस्लमा उसने की लिल रसूली, वो भी ली के साथ आएगा, ठीक है। हु अगर हु या हुम आएगा ना तो फिर ला आएगा, ठीक है। नाम के साथ तो ली आता है, जैसे लिल्लाही अल्लाह की, अल्लाह के लिए, लेकिन हम कहेंगे अल्लाह की। तो हल अस्लमा लिल्लाही, क्या उसने अल्लाह की फर्मा बरदारी की, तो नाम अस्लमा लिल्लाही, बस हमको एक लिल्लाही इसके साथ जोड़ना है, बाकी तो आंसर क्वेश्चन का आपको पता है। अल्हम्दुलिल्लाह। इसके फेल मुजारे को देखते हैं। मैंने आपको पहले बताया था जैसे कि ये जो तीन पहले वाले वजीफी का ग्रुप है, इन तीनों के मुजारे में या पे यू से शुरू होते हैं, अल्लमा युअल्लिमु, हासबा या हासिबु, अस्लमा युस्लिम, ऐसे है। तो युस्लिमु एक आ गया तो उसके बाद युस्लिमु से फिर युस्लिमुना, तुस्लिमु, उस्लिमु, तुस्लिमुना, मुस्लिमु, युस्लिमु वो फर्मा बरदारी करता है, तो सब फर्मा बरदारी करते हैं, आप फर्मा बरदारी करते हैं, मैं फर्मा बरदारी करता हूँ, आप सब फर्मा बरदारी करते हैं, हम सब फर्मा बरदारी करते हैं। ये हो गया युस्लिमु, युस्लिमुना, तुस्लिमु, मुस्लिमु, तुस्लिमुना, मुस्लिम। हल युस्लिमु, नाम युस्लिमु। ठीक है। नेगेटिव में आंसर करना होगा तो ला युस्लिमु। ला ला युस्लिम युस्लिमु हो जाएगा। अगर हमने कहना है कि हल युस्लिमु मतलब क्या उसने, नहीं बल्कि कहते हैं हम कि क्या आप अल्लाह की फर्मा बरदारी करते हैं, इसकी अरबी क्या है, क्या आप अल्लाह नाम की फर्मा बरदारी करते हैं? नाम याम नहीं, युस्लिमु नाम लिल्लाह। नुस्लिमुल्लाह जवाब नहीं देना है, पहले सवाल की अरबी बनाइए, क्या आप अल्लाह की फर्मा बरदारी करते हैं? हल हल युस्लिमु युस्लिमु हल हल लिल्लाह। युस्लिमु तुस्लिम लिल्लाहि हल तुस्लिमु युस्लिमु लिल्लाह युस्लिमु हल तुस्लिमु लिल्लाही। अब आंसर दीजिए नाम नाम उस्लिमु युस्लिमु लिल्लाह। लिल्लाहि जी। अब नाम मुस्लिम लिल्लाही होगा। और क्या आप सब अल्लाह की फर्मा बरदारी करते हैं? हल तुस्लिमून लिल्लाहि बिल्कुल नाम ठीक, नुस्लिमु लिल्लाहि। एक्सीलेंट एक्सीलेंट, ठीक है, ये हमने कर लिया पहले ही, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आइए इसका अमर बनाते हैं। अमर में क्या है, लास्ट हरकत को आपने ड्रॉप करना है और उसको सुकून देना है, और सेकंड लास्ट को जेर, बस यही कारीगरी है। असलमा से ये बन गया अस्लम, अस्लिम
اسلم. اسلم کا مطلب فرما برداری کرو. اسلمو جمع اس میں ہے تو خالی وہ واو اور الف لگ جانا ہے. تو امر کے سیغے میں کیا ہے, آپ نے ماضی کو دیکھا, آخری حرکت ختم کی اور سیکنڈ لاسٹ پہ زیر لگا دی, تو یہ ہو گیا اسلم. اسلمو جمع ہو جائے گی اس کی. اور نا کے لیے کیا تھا, تسلمو تھا, خالی سیدھا سیدھا سکون دے دیا اس کو. تسلمو سے بن گیا لا تسلم, فرما برداری مت کرو. لا تسلمو, تم سب فرما برداری نہ کرو. اسلم اسلمو, لا تسلم لا تسلمو. اسلم کہیں تو کیا جواب دیں گے آپ؟ اسلم نام اسلم. اسلم تم فرما برداری کرو, تو آپ جواب میں یہ کہیں گے کہ مسلم اسلم. اسلم ٹھیک ہے, اسلم اور اسلم جمع میں ہے تو مسلم جمع میں جواب دیں. اچھا الحمدللہ, یہ بھی یہاں تک ہم پہنچ گئے. اب آ جائیے اس کے اسم الفاعل پر. اسم الفاعل میں کیا تھا, منہ پہ منہ لگانا ہے. سب سے پہلے آپ منہ لگائیں گے, میم پیش منہ, اور آخر میں تو تنوین آنا ہے. انہوں نے یہاں پہ سکون دیا ہوا ہے. یاد رکھیں اسم کے آخر میں سکون کبھی نہیں ہوتا. اسم جو ہے اٹ از بے سکون, اس میں سکون نہیں ہوتا, اس میں ساری حرکتیں موجود ہوتی ہیں. زیر بھی ہوگا, زبر بھی ہوگا, پیش بھی ہوگا, سکون نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, سیکنڈ لاسٹ پہ آپ زیر لگائیں گے ایز یوزول, تو ہم نے بتایا, اور آخر میں آپ کو یہ ہم تنوین بنا دیتے ہیں. مسلمون, اسلمہ سے بن جائے گا مسلمون. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہم جو حمزہ لے کر آئے تھے روٹ لیٹر کے ساتھ, ہم جو ایکسٹرا لگایا تھا وہ نہیں آئے گا. یہاں یہ اس نے وہ کمزور والی حرکت کر دی کہ گر گیا, تو اسلم نہیں بنے گا. ویسے اگر بنتا تو مشکل ہوتا نا بولنا مسلم. تو مسلم بولنا بھی آسان ہے, اس کو یہاں سے گرا دو. عربوں کی یہ بات مجھے کبھی کبھی بڑی اچھی لگتی ہے, جہاں بولنے میں مشکل لگ رہی ہوتی ہے وہ اسے ہٹا دیتے ہیں, اس کے باوجود ہمارے لیے کافی مشکلات رہ جاتی ہیں. تو یہ مسلم بولنے میں ذرا زیادہ ایفرٹ لگ رہی تھی, مسلم بولنا آسان ہے. تو مسلم بننا مشکل ہے, لیکن مسلم بولنا تو بہت آسان ہے. تو یہ مسلم بن گیا. ٹھیک ہے, تو یہ مسلم ہو گیا. اور اسم المفعول میں کیا کریں گے ہم, کہ وہی جو سیکنڈ لاسٹ پہ زیر تھی اس کو زبر سے بدل دیا جاتا ہے. تو مسلمون اور مسلمون. ٹھیک ہے, مسلمون اور مسلمون بن گیا. پیچھے بچا مصدر, تو وہ ہم نے جملے میں سیکھا ہی ہوا ہے کہ وہ اسلام ہے. اسلام. اور اس کو ہم اسلام جو بنا رہے ہیں, اس میں ہم نے کیا ایکسٹرا کیا ہے, یہ شروع میں ایک حمزہ ہے اور روٹ لیٹرز کے بعد ایک الف ہے, روٹ لیٹرز کے درمیان سیکنڈ لاسٹ. ہم نے ابھی انعمتو پڑھا تھا نا, انعمتو کا فعل تھا انعما, بالکل اسلمہ کی طرح تھا نا, انعما اسلم. انعما بالکل اسلمہ کی طرح تھا. اب اس انعما کو ہم یہاں فٹ کرتے ہیں. نون, اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں, نون عین اور میم. تو یہاں پہ نون لگا, یہاں پہ عین لگا, اور یہاں پر میم لگا, تو یہ بن گیا آپ کا انعام. انعام مل گیا. تو انعما سے یہ ایسے بنا. اور بہت سارے ورڈ ہم نے وہاں پہ دیکھے لکھے ہوئے, وہ سب جب ہم اسلام کے پیٹرن پر لائیں گے, یعنی کہ پہلے حمزہ ڈالنا پڑے گا, اس کے بعد آپ یہاں پہ لیٹر 1 یعنی کہ فا ڈالیں گے, یہاں پہ آپ لیٹر نمبر 2 ڈالیں گے, پھر آپ الف ڈالیں گے, پھر آپ لیٹر 3 ڈالیں گے. جس کا روٹ لیٹر ہوگا تو آپ کے جو ہے وہ نئے نئے ورڈز بنتے چلیں. تو جو آپ نے پورا ایک درخت دیکھا تھا نا بہت بڑا سا, اس درخت میں سے الفاظ چنیں اور اس فل ان دا بلینک میں فل کریں, اور آپ کے بے شمار الفاظ بن جائیں گے. ابھی اینڈ میں ہم ان کو تھوڑا سا ڈسکس انشاءاللہ کر لیں گے 5 منٹ اگر ٹائم بچا کلاس کے اندر, نہیں تو کلاس کے بعد. I would like to do it in class تاکہ سب لوگ سے فائدہ ہو.
ठीक है, तो असलमा से बन जाएगा ये इस्लाम, वो हमारे सेंटेंस में भी मौजूद है इस्लाम, तो इसलिए हमें उसको याद करना भी आसान है। तो मुस्लिमुन, मुस्लिमुन और इस्लामुन, यानी कि फर्मा बरदारी करना। हलंदा मुस्लिमुन, नाम अना मुस्लिमुन, एंड हलंतुम मुस्लिमुना, नाम नाम नहनु नहनु मुस्लिमुना, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ जाए मुअन्नस पर, हुआ अस्लमा या अस्लमत, ऐसा है ना, अस्लमा से अस्लमत, हुआ युस्लिमु तो हिया तुस्लिम। कंप्लीट टेबल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक मर्तबा कंप्लीट को हम दोहरा लेते हैं, पूरे टेबल को आप लोग भी दोहराइए साथ साथ। अस्लमा, अस्लम अस्लमु, अस्लम और नशा माइक ऑफ कर दीजिए प्लीज। सॉरी अस्लमता, अस्लमतु, अस्लमतुम, अस्लमना, युस्लिमु, युस्लिमुना, तुस्लिमु, तुस्लिमु, तुस्लिमुना, मुस्लिमु, अस्लिम, अस्लिमु, ला तुस्लिम, ला तुस्लिमु, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन, इस्लामुन, हुआ अस्लमा, हिया अस्लमत, हुआ युस्लिमु, हिया तुस्लिम। ठीक है, टेबल सबका हो गया। अब हम चाबियां देख लेते हैं। तो हमारी चाबियां हैं 6, शॉर्ट करेंगे, एक एक पकड़ेंगे, एक माजी की चाबी, एक मुजारे की चाबी, एक आपकी अमर की चाबी, एक इस्मुल फाइल की, एक इस्मुल मफूल की, और एक इस्मुल मस्तर। अस्लमा, युस्लिमु, अस्लिम, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन और इस्लामुन। ठीक है, अब इसके साथ हम दूसरे कुछ अफ़ाल जो हमने पहले किए हैं उनको भी साथ हम मिलाते हैं इसके साथ साथ। अब हम अल्लामा पैटर्न बनाने वाले 2-4 सैंपल के कर लेंगे, बाकी आप लोग खुद कोशिश कीजिएगा 2-4 सैंपल के हम करते हैं। अल्लामा, युअल्लिमु, अल्लिम, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन और तालीमुन। अल्लामा से ही मिलता जुलता कौन सा हमारे पास और था वहां पे, 1-2 कर लेते हैं। कज़्ज़बा था, ठीक है, जी कज़्ज़बा हाँ। था नहीं हमारे पास। कज़्ज़बा, उसने झुटलाया, तो कज़्ज़बा के बाद क्या हो जाएगा, कज़्ज़बा। बोलिए, आप लोग भी बोल सकते हैं, बोल लेंगे, युअल्लिमु पे लाइए। युकज़्ज़िबु, युकज़्ज़िबु, अमर क्या बन जाएगा, कज़्ज़िब। गुड, मुकज़्ज़िब, मुकज़्ज़िबुन, सॉरी, मुकज़्ज़िबुन मुकज़्ज़िबुन, मुकज़्ज़बुन कज़्ज़बुन, मुकज़्ज़बुन, तकज़ीब तकज़ीब, तकज़ीबुन, तकज़ीबुन तकज़ीबुन का मतलब हो गया झुटलाना। अच्छा, और कोई उस क्लाउड में से और कौन सा वर्ड था, कोई? सब्बाहा सब्बाहा तो हमने कर लिया था, कोई और बताएं सब्बाहा के अलावा। फस्सला, ये जो ग्रुप में चल रहा था, फस्सला ये बन जाएगा युफस्सिलु मुफस्सिल, फस्सिल मुफस्सिल, मुफस्सिल, मुफस्सिल मुफस्सिल, मुफस्सलुन मुफस्सलुन तफसीलुन तफसीरुन, मुफस्सिलुन और तफसीरुन। फस्सला का मतलब होता है ही एक्सप्लेन, उसने मतलब अच्छी तरह से बयान किया। इसी तरह से बेशुमार जितने और आपको वर्ड दिख रहे हैं ना, देखिए अल्हम्दुलिल्लाह टेबल आप बना लेंगे सबका, शॉर्ट बन जाएगा तो लॉन्ग भी बन जाएगा। तो उर्दू जबान में भी हम बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो हम इस पैटर्न पर बोलते हैं। और मैंने जब इसको हमने फर्स्ट टाइम पढ़ा था तो मैंने उर्दू के बहुत सारे लफ्ज मुझे मिलते जुलते लग रहे थे, और फिर मैं उनके अरबी के टेबल बनाए जा रही थी।
تو میں نے کہا اس کا مطلب ہے یہ سب عربی سے آئے ہیں. جیسے ایک سیمپل پہ ہم لے لیتے ہیں جو قرآن میں آئی ڈونٹ ریمبر کہ وہ اس طرح سے ورڈ آیا ہے, لیکن اگر میں کہوں کہ اگر میں آپ کو مادہ دوں گے یا پاس بتا دوں دفنا, تو اس کا مصدر کیا بنے گا؟ دفن تدفین. تدفین. Oh تدفین. yes. ٹھیک ہے, اسی طرح سے یہ ورڈ وغیرہ کفنا, تکفین. تدفین بولتے ہیں نا ہم. جی جی جی. جی جی تکفین. ایک اور سوری یہ بتائیے. تجہیز. تجہیز. تجہیز و تکفین تجزین. کہتے ہیں نا. جی, تجہیز جہازہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے تیار کیا. جی جی. جہازہ اس نے تیار کیا, تجہیز تیار کرنا ہوتا ہے جو ساری تیاری کی جا رہی ہوتی ہے. تو جہیز بھی ادھر ہی سے آیا ہے, جہیز بھی تیاری ہوتی ہے نا, جہیز کے گھٹنے میں. جہیز بھی. اس پیٹرن پہ اور بہت سے الفاظ ہیں, آپ سوچتے جی آپ کو آتے تھے کہ شرحہ سے کیا بنے گا؟ تشریح. ٹھیک ہے نا, شرحہ سے بن جائے گا تشریح. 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 اور کملہ سے کیا بنے گا؟ تکمیل. تکمیل. ٹھیک ہے, سوارہ سے تصویر. دیکھیں آسان ہے نا, مزید بھی اب آسان آسان ہے. لگ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, نہیں ایسے ایسے الفاظ ڈھونڈیے. بے شک آپ کو قرآن سے نہیں ملتے ہیں, آپ اردو بول چال میں ہم بہت الفاظ ایسے بولتے ہیں جو اس پر آتے ہیں, تو آپ ان کو بیک ٹریک کر کے اس کا ٹیبل بنا لیجئے. آپ ایک تصویر ہے, جیسے آپ کو تصویر سمجھ آئی کہ تصویر ہے, اچھا تصویر ہے یہ تعلیم کی طرح ہے, وہ علامہ بنتا ہے تو یہ سوارہ بنے گا. تو چلو سوارہ کا ٹیبل کریں. چلیں نوشابہ بسم اللہ سوارہ کا ٹیبل کیجیے ذرا جلدی سے. صورہ یصور صور مصورن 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 تصویرن. ہو گیا نا ٹیبل. تو سورا اس نے تصویر بنائی, اور مصورن کیا ہو گیا؟ تصویر بنانے والا. اردو میں ہم کہتے ہیں نا بنانے مصور. والا. اور وہ مصور کا شاہکار ہوتا ہے. وہ تصویر جو ہے وہ مصور کا شاہکار ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا علامہ پہ آنے والے الفاظ ہیں. ان کے علاوہ آپ اس کلاؤڈ میں سے اور ورڈز کو پک کریں اور بنائیں, انشاءاللہ سب آپ بنا سکیں گے. اس میں یہ صحیح والے افعال ہیں, اس میں کمزور والے بھی موجود ہیں. تو کمزور والوں کو آپ چھوڑ دیں, اس کا تھوڑا سا پیٹرن ڈفرینٹ ہو جائے گا. تو اس پہ نہ مطلب اگر کوئی کوشش کرنا چاہتا ہے تو بسم اللہ کرے, لیکن اگر نہیں ہوتی ہے تو کوئی بات نہیں, جب ہم کمزوروں پر آئیں گے تو پھر وہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. مشکل آپ کو وہ بھی نہیں لگے گا. تو علامہ کے اوپر آنے والے ہم نے کیے. اب آ جائیے حاسبہ پر. حاسبہ یحاسبو, یہ کون ہے بھائی؟ پھر شور ہو رہا ہے مائک کا بہت زیادہ. میں نے جو مجھے سامنے نظر آتا ہے اس کو تو میں میوٹ کر دیتی ہوں, لیکن وہ پیچھے پوری لسٹ میں نہیں نکال پاتی, اس میں پھر میرا سارا فوکس ہٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے, حاسبہ یحاسبو. اب حاسبہ کے پیٹرن پر آنے والے دو چار کو ہم سیمپل کے طور پہ لیں گے. سب سے زیادہ جو کامن آیا ہوا تھا اس میں وہ تھا قاتلہ. قاتلہ کا کیا مطلب ہے؟ وہ قتل نہیں, کیا گیا. قتلہ وہ قتل, اس نے قتل کیا. قتلہ یقتلو وہ ہے قاتل مقتول, قتل کرنا. قاتلہ کا مطلب ہوتا ہے لڑائی کرنا. ناٹ ایگزیکٹلی, ناٹ اسپیسیفکلی کہ قتل کرنا, لڑائی کرنا. لڑائی میں قاتلہ میں قاتلہ کرتے کرتے قتلہ ہو جائے تو وہ دوسری بات, لیکن یہ کہ قاتلہ اٹ سیلف از لڑائی کرنا. تو قاتلہ دوسرا میں نے, ہاں جی یہ بن جائے گا آپ کا یو قاتل. قاتل قاتل دیکھیں نا حرکت لگانی کتنا ضروری ہے. اگر آپ قاتل بول دیں تو اس کا مطلب قتل کرو بھی, مطلب لڑائی کرو بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ اس پہ تشدید لگائیں گے تو یہ قاتلون بن جائے گا, اسم الفاعل بن جائے گا قتلہ کا. تو حرکت لگانی اس لیے ضروری بھی ہے اور بولنا بھی ضروری ہے. اب یہ کیا بن جائے گا؟ مقاتلون. ٹھیک ہے,
मुकातलुन मुकातिलुन और मुकातलुन और तक्तील नहीं, वो तब वो छोड़ा है हम पीछे, अब है मुकातलातुन। ये नहीं आया था। जैसे मुहासबातुन है ना, इसे हमने मुहासबातुन Okay. पे डाला है। मैंने आपको बताया था इसके जो मजदर है ना वो दो पैटर्न मतलब दो तरह से आते हैं। मुहासबातुन के साथ साथ ये साबुन भी आता है, और मुकातलातुन के साथ कैसा हो जाएगा, क़िताल। पढ़ा है ना क़िताल का वर्ड आप लोगों ने। जी बिल्कुल। इसी तरह से दूसरा हम वर्ड देखते हैं जादला। जादला का जी, मतलब क्या होता है, झगड़ा लड़ाई करना, कर। ठीक है, झगड़ा करना। तो जादला फिर युजादिलु, जादिल, मुजादिलुन और मुजादला। मुजादा जादिलुन, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, इसका मतलब क्या बनेगा, मुजादल मुजादला मुजादलातुन। मुजादलातुन। तुन जरूरी है इसके साथ क्योंकि इसमें तुन आ रहा है, मुजादलातुन। और दूसरा क्या बनेगा, क़िताल और हिसाब के पैटर्न पे, मुजादिल जिदाल। जिदाल। जिस तरह डॉक्टर साहब कहते हैं जंगो जदल। जी जी, जंगो जदल, जंग हो गई और साथ जदल हो गया, जदल आपका ये लड़ाई झगड़ा। तो ये ठीक है? जदल तो यहाँ नहीं आया हमारी इसमें। जदल जो है ना वो तो उसका होगा ना जदला, जब वो ट्राइलिटरल होगा तो उसमें जदल अच्छा, है। ये तो ओके। मजीद की है ना तो इसमें जादला जी है। जी जी, इसमें तो जादल। जादला, युजादिलु, जादिल, मुजादिलुन, मुजादलुन, मुजादलतुन और जिदालुन। क़िताल और जिदाल आमतौर पे साथ साथ आ रहे होते हैं। एक और बहुत कॉमन जो इसमें वर्ड है वो देख लेते हैं, बहुत इस्तेमाल होने वाला, जाहदा। जाहिद उसने कोशिश की, ठीक है, उसने एफर्ट की, मतलब छोटी मोटी कोशिश नहीं होती, ये जरा बड़ी कोशिश होती है। लेकिन जब जाहदा के साथ फी सबीलिल्लाह आ जाए तो फिर इसका मतलब जहाद। सिर्फ कोशिश वाला नहीं होता, फिर इसका मतलब दूसरा हो जाता है। तो जाहदा के बाद हमारा मुजारे क्या आएगा इसका, मुजाहिदुन युजाहिदु, युजाहिदु, फिर जाहिद, जाहिद। कोशिश करो, जाहिद। जाहिद, मुजाहिद मुजाहिदुन, मुजाहदुन और मुजाहदतुन। मुजाहदुन। और ये क़िताल और जिदाल और हिसाब के पैटर्न पे कौन सा बनेगा, जिहाद। जिहाद। जहाद नहीं होता, जिहाद। जिहाद। जहाज होता है लेकिन ये जिहाद होता है। तो मुजाहदातुन, और मुजाहदातुन को भी हम उर्दू वाले क्या बोल रहे होते हैं, मुजाहिदा कर रहे हैं फला, तो मुजाहिदा करते हैं, तो मुजाहिदा नहीं करते हैं, वो खुद मुजाहिद हैं और मुजाहदा कर रहे हैं, ठीक है। तो मुजाहदातुन भी आता है और जिहाद भी आता है। इसी तरह इसके और भी हैं, अभी जैसे एक मुझे ट्री में से याद है, नाफका, ठीक है, नाफका, युनाफिकु, नाफिक, नाफिक नाफिक मुनाफिक नाफिकुन, मुनाफिक वेरी मुनाफिकुन कॉमनली यूज वर्ड, ठीक है, मुनाफकुन। हाँ ठीक है, मुनाफिक मुनाफक मुनाफकुत, मुनाफकुन और मुनाफकतुन, जिसे हम उर्दू में मुनाफकत कह देते हैं, जी मुनाफकतुन मुनाफकातुन। और ये क्या है आखिरी वाला, छोटा वाला, इसका क्या है, निफाक निफाक निफाकुन, निफाकुन। ठीक है। ये तो उर्दू में भी बोलते हैं ना निफाक। ये सब उर्दू में बोलते हैं, हम मुजाहिद भी बोलते हैं उर्दू में, और मुजाहिदा, मुजाहिदा बोल देते हैं मुजाहिदा को, और जिहाद भी बोलते हैं हम, जिसको हम जहाद बोल देते हैं। तो ये सब उर्दू में बहुत कॉमन यूज होते हैं, ठीक है। मैंने कहा जैसे जैसे साथ साथ आएगा ना तो फिर मैं उसके साथ साथ आपको दो चार एक्स्ट्रा बता दूंगी उसको, फिर अब ये बहुत बाकी आप अच्छी एक्सरसाइज रही डॉक्टर साहब, इससे बहुत अच्छा, बहुत सारी मिसालों से साफ वाजे हो गया। तो मिसालों से चीजें अच्छी तरह वाजे हो जाती हैं, और थोड़ी आप एक्स्ट्रा अगर कर लें ना मिसाल, इधर उधर से पकड़ लें। अब बाकी जो आपके पास ट्री में जितने अल्फाज है ना उनको आप बैठ के पेपर पेन लेके बैठें और सबके बनाएं,
शॉर्ट टेबल उसकी आप प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह बहुत आसान हो जाएगा। अच्छा, आखिरी जो हमने इस लेसन में हमने सीखा असलमा के पैटर्न पर आने वाला। तो असलमा से फिर युस्लिमु था, असलम, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन और इस्लामुन। अब इसका जो हमारे पास वो मौजूद था, सैंपल के बहुत सारे वर्ड्स थे, उसमें से कोई वर्ड हम देखते हैं कि अहसना, ahsana, अहसना, ahsana युहासिनु, ahsana ये क्या बन जाएगा? युह- युहसिनु। युहसिनु, मुस्लिमों पे लाएंगे। अब इनको काट देते हैं ना, ये हो गए, इनको नहीं देखेंगे। अब आपने असलमा युहसिनु, असलमा को देख के बनाना, तो ये हो जाएगा युहसिनु, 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 ठीक है। ये हो युहसिनु, जाएगा अहसन, अहसन, यानी कि एहसान करो। ये हो जाएगा मुहसिनु, मोहसिन, ठीक है। उर्दू में मोहसनुन, हम बहुत इस्तेमाल करते हैं मोहसिन का वर्ड, मोहसनुन, मोहसनुन और एहसानुन, एहसान, एहसानुन, ठीक है। एहसान नहीं होता, एहसान होता है। हम उर्दू में एहसान बोलते हैं, बड़ा एहसान किया, ये काम हमारा कर दिया, बड़ा एहसान किया हमारे ऊपर। ये एहसान नहीं नहीं। होता, एहसान होता है। इसी तरह से एक अनामा से ये नाम हम ऑलरेडी कर चुके हैं। और कौन सा है? अखराजा देखते हैं, ठीक है। अखराजा, खराजा का क्या मतलब था? खरजा, निकल- वो निकाला, वो निकला, वो निकला। वो निकला, खरा- वो निकला। खराजा, खराजा यखरुजु खुरूजुन, वो निकला, खारिजुन, ठीक है। खारिजुन निकलने वाला, और मखरूजुन तो नहीं होता, निकलने वाला ही निकल गया, और फिर खुरूजुन निकलना। ये है अखरजा, उसने निकाला, ठीक है। खरजा, अखरजा उससे बनेगा, युखरिजु, मुदारे बनेगा युखरिजु, युखरिजु, और निकाल खारिज, जो होगा अखरिज, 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 फिर होगा मुखरिजुन, मुखरिज, मुखरिजुन, मुखरिजुन, मुखरजुन, मुखरजुन, और ये क्या खिराजुन, बनेगा? खिराज, इखराजुन। इखराज, इखराजुन, आप इसे इखराज, इस्लामुन पे लेकर आएंगे, इखराजुन, ठीक है। इखराजुन आएगा। एक और हम देख लेते हैं, अशरका। अशरका उसने शरीक किया या उसने शिर्क किया। शरका होता है उसने शरीक किया, अशरका आता है उसने शिर्क किया। अशरका युशरिकु, युशरिकु, अशरिक, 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 मुशरिक, मुशरिक, मुशरकुन, मुशरकुन मुशरकुन, और इशराकुन, इशराकुन, ठीक है। इशराकुन, एक जो हम वर्ड पहले भी कर चुके हैं पिछले एग्जाम्पल के साथ, हासबा के साथ, उसको हम फिर यहाँ पे ले आते हैं। उसी रूट लेटर के साथ हमने किया था नाफका, ठीक है। और रूट लेटर थे हमारे नून, फा और का। इन्हीं रूट लेटर के साथ हम अब यहाँ पर इस्लाम के पैटर्न पर लेकर आते हैं इसको, अनफका, अनफका, ठीक है। युनफिकु, अनफका, युनफिकु, युनफिकु, अनफिक, अनफिक, मुनफिकुन, मुनफिक, मुनफिकुन, मुनफकुन, मुनफकुन, निफाकुन, इनफा, निफाकुन नहीं है, ये इनफाकुन आएगा। इनफाक, इनफा, इनफाक क्या होता है? अनफका उसने खर्च किया, तो नाफका उसने मुनाफकत की। अनफका जब देखें अब बाब चेंज हुआ, उन्हीं रूट लेटर से नया वर्ड बना और मीनिंग भी चेंज हो गया। तो अनफका उसने खर्च किया, मुनफकुन खर्च करने वाला, मुनफकुन जो खर्च किया, जो खर्च किया, और इनफाकुन खर्च करना, खर्च करना, इनफाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। तो अब ये देखेंगे नून, फा और काफ रूट लेटर से हमारे पास एक ट्राइलिटरल भी बनेगा, नफका यनफकू भी बनता है, और नाफका युनाफिकू भी बनता है, अनफका युनफिकू भी बनता है। मीनिंग इसके जो है वो हर मर्तबा चेंज हो गए। ये हमने एक अनफका आयत में भी पढ़ा था, युनफिकून, बिल्कुल पढ़ा होगा, क्योंकि ये हम मतलब जो रिस्क में से खर्च करते हैं, जो हमने उन्हें दिया। जी, खर्च करने के मानों में जब ये आता है तो ये ऐसे ही आता है। और
अनफका का मतलब होता है खर्च करना, और नफका का मतलब भी खर्च करने में ही आता है। नफका यनफकु जो आता है वो भी खर्च करने के मामले में आता है, लेकिन नाफका युनाफिकु जब आता है तो ये मुनाफकत करने का मामला। ठीक है, तो ये छोटी सी एक्सरसाइज थी ये, ताकि आपको थोड़े से सैंपल, अब आप बाकी वर्ड उसमें से ढूंढें और उनको भी इसी तरह से बनाएं। ठीक है, अब इसमें आसानी है कि जो मस्तर है सारे के सारे वो क्योंकि एक ही पैटर्न पर आते हैं ना, तो फिर वो आसान लगते हैं कि भाई ये मुश्किल नहीं है। ठीक है, तो आई होप ये इससे आपको कुछ आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो बेहतर हुई होगी कि कैसे हम इसको बाप से बनाते चले जाएंगे। ठीक है ना, चलें अरबी बनाएं। तुम सब फर्मा बरदारी करो सारे जहानों के रब की। तो इसके दो टुकड़े हैं, तुम सब फर्मा बरदारी करो एक, सारे जहानों के रब की। तो तुम सब फर्मा बरदारी को तुस्लिमु, नहीं, अमर क्या था? अस्लिमु, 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 तुम सब फर्मा बरदारी करो। ठीक है, अस्लिमु किसकी करो? रब्बुल ली आलमीन। रब्बिल आलमीन, रब्बुल ली रब्बिल आलमीन। आलमीन। ली लगाएंगे तो ली रब्बिल आलमीन हो जाएगा। ठीक है, ली रब्बुल, क्योंकि फर्माबरदारी जिसकी करते हैं, जिसकी करनी होती है, जिसकी फर्माबरदारी की जाती है, उसके साथ मैंने आपको बताया कि ला और ली लगाना एक सही तरीका है। ठीक है, ऐसे भी आप कर सकते हैं अस्लिमु मतलब रब्बल आलमीन, ये भी हो सकता है, लेकिन अस्लिमु ली रब्बिल आलमीन जो है ये ज्यादा बेहतर है बोलना। ठीक है, उर्दू में तर्जुमा करें, वन्नहनु लहू मुस्लिमून, और हम सब उसकी फर्मा बरदारी करते हैं, करने वाले करने हैं, वाले हैं। करने वाले, क्योंकि मुस्लिम कौन है? फर्मा बरदारी करने वाला। अगर हम सब करते हैं होगा तो हम सीधा सीधा मुस्लिम कह देंगे, हम सब करते हैं, फिर हमें इतना लंबा जुमला बोलना ही नहीं। तो नहनु लहू मुस्लिमून, देखें अब असलमा का ही ये एक वर्जन है ना मुस्लिम। तो मुस्लिम किसके हैं? हम किसकी फर्मा बरदारी करते हैं? अल्लाह की। अल्लाह उसकी, की। अब यहाँ पे अल्लाह का वर्ड नहीं आया ना, इसलिए लिल्ला नहीं आया। अगर अल्लाह आता तो ली के साथ आता, अब ये हु के साथ आया तो लहू आएगा, क्योंकि लिहू नहीं होता कोई वर्ड। ठीक, अब अरबी में जवाब दे रहे हैं आपको, हल अस्लम तुम लिल्लाही, हम पहले ही एक्सरसाइज कर नाम चुके हैं। नाम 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 अस्लमना, अस्लम ना लिल्लाही, अस्लमना अस्लम लिल्लाह। ये हम कर चुके हैं। अच्छा, अस्लमा ही की तरह अरसला का टेबल है, ये हमसे वहां मिस हो गया, अरसला यहाँ पर आ गया। तो अरसला का मतलब होता है उसने भेजा, तो अरसला उसने भेजा, अरसलू, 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 अरसलता, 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 अरसलतु, तू, अरसलतुम, अरसलना, अरसलना, अल्लाह, युरसेलू, युरसिलूना, सलू, तुरसेलू, तुरसिलू, उरसिलू, तुरसिल, तुरसेलूना, तुरसिलूना, नुरसेलू, नुरसिलू, अरसिल, अरसिल, अरसिलू, अरसिल, अरसिलू, ला ला तुरसिल, तुरसिल, ला ला तुरसिलू, तुरसिलू, ला तुरसेलू, मुरसिलुन, मुरसालुन, इरसालुन। नहीं, मुरसलुन है तो मुरसलुन है, मुरसाल नहीं है, मुरसलुन और मुरसलुन, इरसालुन। इरसाल। इरसालुन यानी भेजना। तो पुराने जमाने में चिट्ठियां इरसाल करते रहते थे ना, नहीं, वो अभी भी वो इरसाल ही बोलते हैं ना उसको। हाँ इरसाल होता है, लेकिन उर्दू खत में मैंने इरसाल देखा करें। बहुत से लोग अरसाल बोल रहे होते हैं उसको। मुरसिल होता है इरसाल। भेजने वाला, और मुरसल होता है जिसको भेजा गया। तो मुरसल का वर्ड जो है वो अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए भी बोला जाता है। ठीक, तो हुआ अरसला हिया अरसलत, हुआ युरसिलु हिया तुरसिलु बन जाएगा। तो तुरसिलु। अरसला से इरसाल बन गया। इसी तरह से और भी वर्ड आप देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह मिलते जाएंगे। अब हम इनको कोर्स को देख लेते हैं। कोर्स क्या है जो हमने ट्राइलिटरल किए थे किसी वन में, फतहा, नसरा, दरबा और समया, उनके जो कोर्स हैं वो सिंगल लेटर से शो किए जाते हैं टेबल्स में, जब भी आप देखेंगे। उसके बाद जो हमने QC2 में किए थे कमजोर अफाल, और दूसरे जो थे जिनके अंदर एक ही वर्ड 2 मरतबा आ रहा था, यकसा हरूफ वाले, उनको हम जाहिर करेंगे 2-2 लेटर के साथ।
था, जैसे वादा और काला था तो उसको वाव और ऐन और हा को अलिफ के साथ जाहिर करते हैं। अब जब हम मजीद भी पढ़ रहे हैं, इसके लिए हमने ये रूल बनाया है कि लेटर 2 रखेंगे। जैसे अल्लामा है तो लेटर 2 के साथ एक प्लस का साइन, अल्लामा के साथ एक प्लस साइन तो करेगा कि ये मजीद फी से है। इसी तरह हासबा में हा और अलिफ के साथ प्लस साइन शोइंग कि ये मजीद फी से आ रहा है। और असलमा भी हमने कर लिया है, तो असलमा को हम हमजा सीन के साथ एक प्लस का निशान लगाए। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ ही हमारा आज का लेसन भी कंप्लीट हो गया। आई थिंक वेल विद इन टाइम, ओनली 2 मिनट्स अप हुए हमारे, हमने ब्रेक की वजह से। बहरहाल उम्मीद है आज का लेसन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, और अगर नहीं समझ में आया है तो हम ग्रुप में इसको डिस्कस कर सकते हैं, आपको सवाल पूछ सकते हैं। इसके साथ ही हमारा लेसन खत्म होता है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। 7 होमवर्क जो है उनको कभी ना भूलिए, पढ़ने के, पढ़ाने के, सुनने सुनाने के, लिखने के, ग्रामर को रिपीट करते रहिए ताकि आप इसको भूलें नहीं। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला जो है वो हमको कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, फैलाने और निफाज करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। See you all इंशाअल्लाह ताला next week. अलैकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम।